जन्नतुल बकी में कब्र खोद कर जिना करते सऊदी शख्स पर अल्लाह का अजाब। ऐसा क्या हुआ कि लोगों की दौड़ें लग गईं? यकीन नहीं आता तो देख लीजिए ये वीडियो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मदीना मुनव्वरा के करीब जन्नतुल बकी में रूनुमा होने वाले वाक़े ने सबकी चीखें निकाल दी। एक जानी शख्स जो कि औरतों की कब्र खोद कर मुर्दा औरतों के साथ जिना करता था, एक रात जब वो दफन की गई औरत के साथ जिना कर रहा था तो ऐसा क्या हुआ कि इसकी खौफ के मारे चीखें निकल गईं। इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से मुत्तला हो सके। दोस्तों, जिना एक कबीह गुनाह है। कुरान पाक में बदकारी के मुतालिक फरमाने इलाही है और बदकारी के पास ना जाओ, बेशक वो बेहयाई है और बहुत ही बुरी राह। जिना करना बजाते खुद एक बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन एक मुर्दा औरत जिसे कब्र में दफन कर दिया जाए उसके साथ जिना करना किस कदर बड़ा अजाब है, इसके बारे में इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन इंसानी नफ्स शैतानी ख्वाहिश में इस हद तक आगे बढ़ चुका है कि अपनी हवस की खातिर वो ना बूढ़ी औरत को देखता है ना ही कम सिन बच्चियों को। और अब तो आए दिन ऐसे वाकयात सुनने को मिलते हैं कि कब्रिस्तान में दफन की गई औरत के साथ बदकारी की गई है। इंसान इंसानी दर्जे से इस हद तक गिर चुका है कि खुदा की पनाह। ऐसा ही एक शख्स जो जन्नतुल बकी के करीबी किसी कब्रिस्तान में गोरकन का काम अंजाम देता था, अक्सर रात को वहीं इसी कब्रिस्तान के बने कमरे में रहता था। उसे रात को ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी की दबी दबी चीखें कब्रिस्तान से सुनाई दे रही हो, और ऐसी आवाजें जो आज से पहले उसने कभी नहीं सुनी थी। चूंकि वह बूढ़ा था इसलिए रात को कभी इसने बाहर जाने की कोशिश नहीं की कि क्या हो रहा है। इसने चादर सर तक तानी और सो गया। रात का न जाने कौन सा पहर था कि अचानक से इसकी आंख खुल गई। इसकी नजर खिड़की से बाहर गई तो उसे लगा जैसे कयामत बर्पा हो चुकी है। जो कुछ इसे खिड़की से बाहर नजर आया वो दिल को दहला देने वाला मंजर था। मुर्दे कफन में लिपटे हुए बाहर चल रहे थे। वो शख्स ये देखकर इस कदर खौफजदा हुआ कि इसकी हालत गैर होने लगी। बाहर बातों और शोर की आवाज थी कि इस शख्स को कोई इस कब्रिस्तान से बाहर निकालो। इस पर होने वाले अजाब की वजह से जमीन इस कदर गर्म हो जाती है कि हमें भी तकलीफ महसूस होती है। ऐसी बातें सुनकर इस शख्स को याद आया कि शाम को इस कब्रिस्तान में एक नौजवान को दफन किया गया था। इस गोरकन ने वो रात बड़ी मुश्किल से खौफ से कांपते हुए गुजारी, लेकिन सुबह जब वो कमरे से बाहर आया तो सब कुछ पहले जैसा था। मगर जैसे ही वो गोरकन इस नौजवान की कब्र पर गया तो इसकी कब्र की जगह किसी तंदूर की मानंद गर्म थी। वो फौरन पीछे हट गया। जब ये खबर उसके लवाहिकीन के पास पहुंची तो पता चला कि वो नौजवान मुर्दा औरतों के साथ बदकारी करता था और अब इसे कब्र में ऐसा सख्त अजाब हो रहा था कि वहाँ मौजूद दूसरे मुर्दे भी इसकी वजह से तकलीफ में मुब्तला थे। ये सब इस गोरकन को इसलिए नजर आया ताकि वो लोगों को आगाह कर सके और लोग ऐसे गुनाह से तौबा कर सकें। ऐसा ही एक वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी पेश आया। हजरत उमर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आपने वजह पूछी तो अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, दरवाजे पर एक नौजवान रो रहा है जिसने मेरा दिल जला दिया है। फरमाया, उमर उसे अंदर ले आओ। वो नौजवान रोता हुआ अंदर हाजिर हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे रोने की वजह पूछी। कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे गुनाहों का ढेर मुझे रुला रहा है और मुझे जब्बार से डर आता है कि वो मुझ पर गजबनाक होगा। आपने फरमाया, नौजवान, क्या तूने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया है? उसने कहा नहीं। फिर पूछा, क्या तूने किसी जान को नाहक कत्ल किया है? उस नौजवान ने कहा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फिर अल्लाह ताला तेरे गुनाहों को माफ फरमा देगा अगर वो 7 आसमानों 7 जमीनों और तमाम पहाड़ों के बराबर हो। नौजवान बोला, या रसूल अल्लाह, मेरा गुनाह 7 आसमानों जमीनों और पहाड़ों से भी बड़ा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरा गुनाह बड़ा है या कुर्सी? कहने लगा कि मेरा गुनाह बड़ा है। फरमाया, तेरा गुनाह बड़ा है या अर्श? उसने कहा, मेरा गुनाह बड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, तेरा गुनाह बड़ा है या तेरा अल्लाह, यानी उसकी अफ? कहने लगा, हाँ, अलबत्ता मेरा अल्लाह और उसकी अफ बहुत बड़ी है।
بس ارشاد فرمایا کہ گناہ عظیم کو خدا عظیم ہی معاف فرمائے گا جو بہت ہی معاف و درگزر کرنے والا ہے۔ پھر فرمایا اپنا گناہ تو بتا۔ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے آپ سے حیا آتی ہے۔ آپ نے پھر پوچھا، کہنے لگا میں کفن چور تھا اور 7 سال تک یہی پیشہ کیا۔ ایک دفعہ انصار کی ایک لڑکی فوت ہوئی تو میں نے اس کی قبر کھودی اور کفن اتار کر چل دیا۔ تھوڑی دور گیا تھا کہ شیطان نے مجھ پر غلبہ پایا، میں نے لوٹ کر اس سے مجامعت کر لی۔ نکل کر تھوڑی دور گیا تھا، کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکی کھڑی پکار کر کہہ رہی ہے، اے جوان تجھے قیامت کے دن جزا سزا دینے والے سے حیا نہیں آتی؟ جس وقت وہ اپنی کرسی فیصلے کے لیے رکھے گا اور ظالم سے مظلوم کا بدلہ دلوائے گا، تو مرنے والوں کے مجمع میں مجھے برہنہ کر کے چل دیا ہے اور میرے اللہ کے روبرو مجھے بحالت جنابت حاضر ہونے پر مجبور کیا۔ یہ سنتے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو گئے اور اس کی گدی میں ایک دھول رسید کی اور فرمایا، او فاسق تو بس آگ کے لائق ہی ہے۔ نوجوان وہاں سے نکلا، 40 راتوں تک اللہ کے حضور توبہ کرتا مارا پھرتا رہا۔ 40 راتوں کے بعد آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدا، آدم و حوا کے معبود، اگر تجھے میری توبہ منظور ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو اس کی خبر دے دے، ورنہ پھر آگ بھیج کر مجھے جلا دے اور آخرت کے عذاب سے نجات دے دے۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، سلام کیا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو سلام پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ خود سلام میں سلام کا مبتدا اور منتہی بھی وہی ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا مخلوق کو آپ نے پیدا کیا ہے؟ فرمایا مجھے بھی اور تمام مخلوق کو اسی نے پیدا فرمایا ہے۔ عرض کیا وہ پوچھتا ہے کہ آپ مخلوق کو رزق دیتے ہیں؟ فرمایا بلکہ مجھے بھی اور تمام مخلوق کو بھی اللہ تعالیٰ ہی رزق دیتا ہے۔ عرض کیا وہ پوچھتا ہے کیا بندوں کی توبہ آپ قبول کرتے ہیں؟ فرمایا بلکہ میری بھی اور تمام بندوں کی توبہ وہی قبول فرماتا ہے۔ پھر کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندے کی توبہ قبول کر لی ہے، آپ بھی اس پر نگاہ شفقت فرمائیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس نوجوان کو بلا کر اسے توبہ قبول ہونے کی بشارت سنائی۔ فقیہ فرماتے ہیں یہ عقل مند آدمی کو اس سے سبق لینا چاہیے اور جاننا چاہیے کہ زندہ کے ساتھ زنا کرنا مردے کے ساتھ زنا کرنے سے زیادہ گناہ ہے۔ اس کی معافی کے لیے حقیقی اور سچی توبہ کرنی چاہیے۔ دیکھیے نوجوان نے جب سچی توبہ پیش کی تو اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرما دیا، اور جس حیثیت کا گناہ ہو توبہ بھی اسی درجے کی ہونی چاہیے۔ اس شخص نے تو اپنی سے ایک بار کی گئی غلطی پر توبہ کر لی، وہ بھی رو رو کر گڑ گڑا کر، اور وہ شخص جو اس گناہ کو معمولی سمجھ کر کرتا ہی چلا جائے وہ کیسے اللہ کے عذاب سے بچ سکتا ہے؟ ایسے واقعات اس لیے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ ہم جیسے گناہگار اسے برا سمجھیں اور استغفار پڑھیں اور کسی کے لیے ہدایت کا سبب بن جائیں۔ اللہ سب کو ایسے کبھی گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور عذاب قبر سے نجات دلائے، آمین یا رب العالمین۔